नाज़रीन, जंगल में शेर की हुक्मरानी सिर्फ उस वक्त तक कायम रहती है जब तक जंगल के बाकी जानवर उसकी धाड़ को हुक्म समझते रहें। मगर जब खामोश रहने वाले बोलने लगें, जब हुक्म मानने वाले सवाल उठाना शुरू कर दें और जब जंगल के जानवर शेर के सामने आकर उसका हुक्म मानने से इनकार कर दें, तो फिर सबसे पहले शेर की ताकत नहीं, उसका एतमाद आजमाइश में आता है। शायद यही वो लम्हा होता है जब जंगल की फिजा बदलने लगती है और फिर शेर को अपने ही जंगल से खौफ महसूस होना शुरू हो जाता है। यही वो नुक्ता है जहां हुक्मरानी के एतमाद की जगह एक अनजानी सी बेचैनी लेने लगती है। शेर के इर्द गिर्द जंगल तो वही होता है, मगर उसे हर तरफ खतरा दिखाई देने लगता है। हर आवाज मशकूक महसूस होती है, हर खामोशी में कोई साजिश सुनाई देती है और हर वो जानवर जो कल तक उसके हुक्म के सामने सर झुकाए खड़ा था, आज उसे मुमकिना बागी दिखाई देने लगता है। शेर फिर सोचने लगता है, कौन मेरे खिलाफ है, कौन मेरा साथ छोड़ चुका है, कौन मेरे तख्त को चैलेंज करने की तैयारी कर रहा है। नाज़रीन, जब हुक्मरानी के ऐवानों में सवाल बढ़ने लगे तो घबराहट सिर्फ एक कैफियत नहीं रहती, वो एक सियासी अलामत बन जाती है। कहानी यहां खत्म नहीं होती। कभी कभार जब शेर थकन के आलम में आंखें बंद करता है तो उसे कहीं दूर से एक आवाज सुनाई देती है, घबराना नहीं है। लेकिन मसला यह है कि जब किसी को बार बार कहा जाए कि घबराना नहीं, तो सवाल खुद ब खुद पैदा होता है, आखिर घबराहट है किस बात की? ये आवाज कौन दे रहा है और ये तसल्ली किसके लिए है? क्या जंगल वाकई पुरसुकून है या फिर खामोशी के पीछे कुछ बदल रहा है? क्या हुक्म मानने वाले अब पहले की तरह मुतमईन नहीं? क्या सियासी सफ़ों में इख्तलाफ की आवाज़ें बढ़ रही हैं? क्या इक़्तिदार के गिर्द मौजूद हलक़े अब एक दूसरे को शक की निगाह से देखने लगे हैं? और अगर ऐसा है तो फिर सवाल सिर्फ जंगल के शेर का नहीं, बल्कि ये सवाल मेरे शेर का है। वो शेर जो एक सियासी निशान भी है, एक हुक्मरान जमात की शनाख्त भी, और आज इक़्तिदार के इस पूरे मंजरनामे में सबसे बड़ा सवाल भी। तो क्या बदलते हुए सियासी हालात, हर दिन बढ़ते हुए सवालात, अंदरूनी बेचैनी और हर तरफ पैदा होने वाले खदशात को देखकर यह कहा जा सकता है कि क्या मेरा शेर घबरा रहा है? अगर वाकई घबराहट है तो आखिर इस घबराहट की वजह क्या है? वो कौन से हालात हैं जो मेरे शेर के लिए इक़्तिदार के ऐवानों में बेचैनी पैदा कर रहे हैं? वो कौन से फैसले हैं जिसको लेकर मेरा शेर इस्तराब का शिकार है? वो कौन से बयानात हैं जो मेरे शेर के लिए मुश्किल बनते जा रहे हैं? और वो कौन से सियासी, कानूनी और अवामी दबाव के अवामिल हैं जो मेरे शेर के लिए घबराहट का बायस बन रहे हैं? नाज़रीन, मेरे शेर की घबराहट समझने के लिए इस सारी कहानी को इन 7 पॉइंट्स तक ले जाना होगा, जिसका हर पॉइंट एक नया महाज खोलता है और हर महाज एक नया सवाल उठाता है। क्योंकि सवाल जितने बढ़ते जाएंगे, मेरे शेर की घबराहट की तस्वीर उतनी ही वाज़ेह होती जाएगी। पॉइंट नंबर 1, नए सूबों का मामला मेरे शेर के लिए एक ऐसा कड़वा घूंट बनता जा रहा है जो ना उगला जा रहा है ना निगला जा रहा है। एक तरफ दबाव है कि नए सूबे बनने चाहिए, दूसरी तरफ सियासी इत्तेफाक की राय एक बड़ा सवाल है। तो क्या यह दबाव मेरे शेर की घबराहट की एक वजह है? पॉइंट नंबर 2, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने 30 जुलाई को बयान दिया कि मौजूदा सिस्टम कोलैप्स कर चुका है। इस सिस्टम की ड्राइविंग सीट पर तो मेरा शेर गुज़िश्ता 2.5 साल से मौजूद है। क्या मोहसिन नकवी का यह बयान मेरे शेर के लिए घबराहट का बायस बन रहा है? पॉइंट नंबर 3, मेरी खबर के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से इख्तिलाफात की बातें अब किसी से ढकी छुपी नहीं रही। यह दावा भी किया जाता है कि मेरे शेर की जानिब से मोहसिन नकवी को काबीना से हटाने की कोशिश की गई। मगर सवाल यह है, जब मोहसिन नकवी बोलते हैं तो मेरे शेर के अंदर बेचैनी क्यों बढ़ती है? क्या एक वजीर की आवाज पूरे शेर को बेचैन कर देती है? पॉइंट नंबर 4, मेरे शेर के लिए परेशानी का बायस एक ऐसा शिकारी भी हो सकता है जिसके हाथ में तीर है और लहजा भी खासा सख्त, जिसका पैगाम साफ है। वो घड़ी की टिक टॉक के साथ बरमला कह रहा है कि इस मर्तबा सिर्फ कांपे नहीं टांगेगी, टांगे भी कांपेंगी। क्या मेरा शेर शिकारी के हाथ में तीर देखकर घबरा रहा है? पॉइंट नंबर 5, मुत्तहदा अपोजिशन ग्रैंड अलायंस, जहां मौलाना और तहरीक इंसाफ हुकूमत के खिलाफ एक ही प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो रहे हैं। अगर ये सियासी कुव्वतें एक मुश्तरका सियासी महाज बनाने में कामयाब हो गई तो फिर सवाल यह होगा कि क्या मेरे शेर के सामने शिकारियों की तादाद बढ़ रही है? पॉइंट नंबर 6, एक तरफ तहरीक इंसाफ ने 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च की कॉल दे रखी है, दूसरी तरफ किसान इत्तेहाद 25 सितंबर को इस्लामाबाद में मिलियन मार्च की तैयारी कर रहा है। इसके अलावा पेट्रोल और डीजल पर लेवी के मामले पर जमात इस्लामी इस्लामाबाद का रुख करने का कह चुकी है। क्या मेरा शेर एक साथ खुलने वाले इन तीनों महाजों का सामना करने के लिए तैयार है? पॉइंट नंबर 7, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इमरान खान को सेहत के मसाइल पर शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल ना करने का मामला भी आम है।
اگر حکومت کی اس حرکت کو عدالتی حکم کی خلاف ورزی کے طور پر دیکھا گیا تو کیا عدالت کا ایک اور حکم میرے شعر کی بے چینی کو بڑھانے کا باعث بن سکتا ہے؟ ناظرین، یہ 7 پوائنٹس ہی نہیں بلکہ 7 محاذ ہیں، اور ہر محاذ ایک نیا سوال ہے، جہاں ہر سوال گھوم پھر کر وہیں آ کر کھڑا ہوتا ہے کہ کیا میرا شعر واقعی گھبرا رہا ہے؟ ان تمام اہم پوائنٹس پر بات کرنے کے لیے اپنے پینلسٹ کا انٹروڈکشن کراؤں گا۔ میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں سینئر تجزیہ کار عمران شفقت صاحب، ہمیں جوائن کر رہے ہیں عمر دراز گوندل صاحب، مسلم لیگ نون یا حکومت کی نمائندگی کر رہے ہیں حذیفہ رحمان صاحب، اور پاکستان تحریک انصاف سے وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا شفیع اللہ جان صاحب بھی موجود ہیں، جو اب وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بھی بن چکے ہیں خیبر پختونخوا کی حکومت میں۔ بہت شکریہ تمام مہمانوں کا۔ حذیفہ صاحب، سب سے پہلے آپ سے آغاز کرنا چاہیں گے، یہ 7 پوائنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، ایک ایک کر کے تمام پوائنٹس کے اوپر جو ہے وہ بات کرنا شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ جو صوبوں کا معاملہ ہے، اس کے اوپر آج بھی یہ لگتا ہے کہ آپ کی حکومت جو ہے وہ کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہی کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ کیا یہ وجہ بن رہی ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ بیسیکلی یہ گھبراہٹ اس وجہ سے آ رہی ہے، یہ پریشانی اس وجہ سے آ رہی ہے؟ دیکھیں خان صاحب، بہت شکریہ۔ کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، اچھا، اور یہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہے کہ آپ نے کوئی ایڈمنسٹریٹو ڈیسیژن کر دینا ہے جو وزیر اعظم صاحب یا کابینہ کے قلم سے ہونا ہے۔ ایک چیز آئینی ترمیم کے ذریعے ہونی ہے، اور اس کے لیے جو نمبر چاہیے 224 کا، وہ اکیلے مسلم لیگ نون کے پاس نہیں ہے۔ نون لیگ کے پاس تو ایون کہ سادہ اکثریت بھی موجود نہیں ہے۔ تو جب آپ کے پاس اکیلے فیصلے لینے کا اختیار نہ ہو تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ نون لیگ اس پر تذبذب کا شکار ہے، کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہی؟ میاں نواز شریف صاحب کا، شہباز صاحب کا ایک ہی موقف ہے کہ یہ معاملہ پارلیمنٹ میں جب آئے گا، پارلیمنٹ میں اس پہ ڈیبیٹ ہوگی، اور ظاہر ہے اگر اتحادی جماعتیں اور پی ایم ایل این کے اراکین یہ سمجھیں گے کہ یہ معاملہ قابل عمل ہے تو آئینی ترمیم ہو جائے گی، اور قابل عمل اگر نہیں ہوگا تو آئینی ترمیم نہیں ہوگی۔ تو اس پہ تو تب کہا جائے کہ پی ایم ایل این اکیلی نے فیصلہ لینا ہو اور بغیر کوئی ڈیبیٹ کے معاملہ ہو۔ ظاہر ہے اگر نئے صوبوں کی تقسیم ہے، آئین میں ترمیم ہے، تو اس کے اوپر تو بہت بڑی ڈیبیٹ ہوتی ہے۔ 1947 کے بعد اگر ایک تبدیلی لائی جائے گی آپ کے بیسک ریاستی ڈھانچے میں، تو اس کے اوپر کوئی بھی جماعت نہیں حذیفہ صاحب، میرا ہماری جماعت پہلے حذیفہ صاحب میرا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے ابھی تک فیصلہ نہیں کیا کہ ہم نے کرنا کیا ہے اس کے اوپر۔ آپ سے 3 ہفتے پہلے میری بات ہوئی، نہیں میں بتاتا ہوں، میں آپ کو، آپ سے میری 3 ہفتے پہلے بات ہوئی، آپ نے تب بھی مجھے اس سوال کا یہی جواب دیا کہ جناب وہ ہم دیکھیں گے، بات کریں گے، پتہ نہیں ہمیں وہ اگلے کیا کہتے ہیں۔ آپ کا اپنا کوئی پوائنٹ آف ویو ہی نہیں ہے، مسلم لیگ نون نے ابھی تک فیصلہ ہی نہیں کیا کہ اس کے اوپر آپ نے پوزیشن کیا لینی ہے۔ نہیں خان صاحب، میں گزارش، ہمارے پاس موجود ہے پارلیمنٹ میں، ہم اس کے اوپر اپنا نقطہ نظر پہلے بیان کر ہی نہیں سکتے۔ ہم پارلیمنٹ میں یہ ڈیبیٹ سٹارٹ ہو جائے، پھر جو بھی ہمارا نقطہ نظر ہوگا وہ آپ تک بھی پہنچے گا، اس پر ہم کھل کر بات کریں گے۔ اگر ہم تو وہ پیپلز پارٹی والا کام ہو جائے گا کہ ابھی ڈیبیٹ بھی نہیں ہوئی، کوئی چیز نہیں، انہوں نے کہا کہ ہم اس پہ بات ہی نہیں کرنا چاہتے۔ ہم اس موضوع پہ بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن میڈیا کے حلقوں میں یا لیگل فرٹرنیٹی کو اگر ہمیں جواب دینا ہے تو پارلیمنٹ کی ڈیبیٹ کے بعد ہم انہیں جواب دینے کے پابند ہیں۔ اچھا، تب تک آپ میرے کوئی اس پہ بات نہیں کریں گے۔ چلیں آگے چلتے ہیں۔ شفیع اللہ جان صاحب، یہ اس سارے معاملے کے اندر ایک اور جو عنصر آ رہا ہے گھبراہٹ کے حوالے سے، وہ یہ ہے، اور چہ گوئیاں ہو رہی ہیں اسلام آباد کے حلقوں کے اندر، ایون لاہور میں بھی یہ ڈسکشنز ہو رہی ہیں، یہ جو توہین عدالت کا معاملہ ہے، اس کے اندر آپ نے وزیر اعظم کو کیوں نامنیٹ کیا ہے؟ کیونکہ یہاں پہ آج 2 اخباروں کے اندر یہ خبریں آئیں کہ جناب اس کا تانا بانا ماضی کے ساتھ، یوسف رضا گیلانی کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ جناب وہاں پہ بھی توہین عدالت ہوئی تھی۔ آخر وزیر اعظم کو کس چکر میں نامنیٹ کر دیا آپ نے؟ سب سے پہلے منصور صاحب آپ کا شکریہ۔ دیکھیں، جہاں تک نومینیشن کی بات ہے تو ہم نے بالکل پرائم منسٹر کو نومینیٹ کیا ہے، کیونکہ جو سپریم کورٹ کا حکم تھا، وہ حکم جو تھا وہ حکومت کو دیا گیا تھا کہ آپ، یہ حکم ہے سپریم کورٹ کا، یہ فیصلہ ہے، آپ اس پہ عمل درآمد کریں۔ آپ نے خود نوٹ کیا ہوگا منصور صاحب کہ جب یہ فیصلہ ہوا تو طارق فضل چودھری صاحب جو ہیں وہ فلور پہ کہتے ہیں کہ ہم عمل درآمد کروائیں گے، رانا ثناء اللہ صاحب کی سٹیٹمنٹ بھی آتی ہے، 5 بجے ریٹن فیصلہ آتا ہے، 9 بجے اعظم نذیر تارڑ بیٹھتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نظر ثانی کی اپیل کریں گے۔ پھر اگلے دن 2 وفاقی وزراء بیٹھتے ہیں جو اپنی بدزبانی کے لیے مشہور ہیں، وہ آتے ہیں، بدزبانی بھی کرتے ہیں، الزامات بھی لگاتے ہیں، اور پھر جو رات کو ایک ڈرامہ رچایا گیا، ایک کھلواڑ کیا گیا سپریم کورٹ کے حکم کے ساتھ، اس سے اگلے دن وفاقی وزیر اطلاعات جو ہے وہ ایک ٹویٹ کے ذریعے تمام تر چیزیں سامنے، قوم کے سامنے رکھتی ہیں۔ اب جو اس میں انوالو ہے، جس نے ویڈیو ریکارڈ کیا، جس نے بیانات دیے، جس نے پریس کانفرنس کیے، ان سب کو نومینیٹ کیا گیا ہے۔ پرائم منسٹر کو اس لیے نومینیٹ کیا گیا ہے کہ وہ حکومت کے سربراہ ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت توہین عدالت کی مرتکب ہو چکی ہے۔ انہوں نے سپریم کورٹ جو ملک کی سب سے بڑی عدالت ہے، اس کے فیصلے کو ہوا میں اڑا دیا ہے، ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے، 3 ججز کی توہین ہوئی ہے، اس فیصلے کی توہین ہوئی ہے۔ یہ توہین عدالت کے مرتکب ہو چکے ہیں۔
प्राइम मिनिस्टर को पे तौहीन अदालत लगना चाहिए। जब उस पे लगेगा तो कैबिनेट ऑटोमेटिकली सारी जो है वो खत्म हो जाएगी। ये शफी साहब, ये कुछ ज़्यादा ख्याली प्लाव नहीं हो गया? पहले ये होगा, फिर वो होगा, फिर हुकूमत भी फारिग हो जाएगी। ज़ाहिर बात है लोग आपसे कहेंगे ये तो बहुत ज़्यादा ही आपने प्लानिंग कर ली। पहले 1 घंटा आएगा, फिर उसे 1 घंटे से 2 होंगे, फिर 2 नहीं, से कोई प्लानिंग 2। नहीं है। बड़े 2 + 2 = 4 है। देखिए बात बड़ी वाज़ेह है, सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया हुकूमत को कि आप इमरान खान साहब को शिफा जो है वहां पे शिफ्ट करें। हाँ। लेकिन हुकूमत ने शुरू में जो है पहले दिन से रोड़े अटकाना शुरू हुए, डिले टैक्टिक्स अपनाई गई, नजरसानी की अपील कर रहे हैं, इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, नजरसानी की अपील को वापस ले रहे हैं। आखिर में जब टाइम पूरा हो रहा था, 48 घंटे का जो टाइम दिया गया था, आखिरी घंटे इमरान खान साहब को शिफ्ट करने के लिए जो है वो तगोदो शुरू हुई। फिर उसके बाद आपने देखा होगा कि डॉक्टर फैसल, जिसका सुप्रीम कोर्ट में हुक्म था कि उनका जाती डॉक्टर उनके हमरा होना चाहिए, उनकी बहन उनके हमरा होनी चाहिए, इन्होंने डॉक्टर फैसल को शिफा पहुंचा दिया और इमरान खान साहब को ये पिम्स ले आए। अगर इनकी नीयत में कोई फतूर ना होता तो ये कम से कम डॉक्टर फैसल को तो इमरान खान साहब से मिलवा देते। पिम्स में आपने शिफा के डॉक्टर्स को आप ले आए हैं, लेकिन जाती मौलिज को आपने शिफा भिजवा दिया, जहाँ पे इमरान खान सर साहब वो को उसमें आपने तो नहीं आप लेके पे जाना था। कसूरवार है ना। वो कहते हैं कि जनाब आपके यूट्यूबर सारे वहाँ पे इकट्ठे हो गए थे वहाँ पे। वो नहीं, ये अब सुन लेना, अब सुन लेना। जी। चले वो तो एक अलग बहस है ना। वैसे वो भी इनकी जो दावा है उसकी हम वो काबिल कबूल नहीं है। मैं तो डॉक्टर फैसल की बात कर रहा हूँ कि आप इमरान खान साहब को पिम्स लेके गए हैं, तो चले अगर आपने पिम्स ही लेके जाना था तो आप मुलाकात ही करवा देते। ये तो आपकी नीयत तो इधर से ही पता लग गई है कि आपने उनके जाती मौलिज को शिफा भेजा, इमरान खान साहब को आप पिम्स ले आए। ठीक फिर है। पिम्स में आपने कोई टेस्ट भी नहीं करवाया, सिर्फ ठीक। ब्लड प्रेशर वहां पे आपने चेक करवाया। ठीक। अब आपने अगर कोई ब्लड सैंपल लिया होगा, अडियाला में शायद आपने लिया हो, शायद आपने कुछ दिन बाद लिया हो, कुछ दिन पहले लिया हो, वो अगर ब्लड सैंपल आप शिफा की लेबोरेटरी ले जाएं और वहां पे वो टेस्ट करवा दें और वो टेस्ट की रिपोर्ट आप सुप्रीम कोर्ट में जमा करने जा रहे हैं, तो हम तो वो मुस्तरद करेंगे। वो तो मैं यहाँ इस वक्त पेशावर में बैठा हूँ, आप लाहौर बैठे हैं, हम ब्लड सैंपल लेके शिफा की किसी भी लेबोरेटरी में टेस्ट करवा सकते हैं और रिजल्ट शिफा की ही आएंगे। तो बात बड़ी वाज़ेह है कि शुरू से ही ये हुकूमत जो है वो रोड़े अटका रही थी, इनकी कोई नीयत नहीं थी। इनको खौफ है इमरान खान साहब से, इनको खौफ, ये नींद में भी उठ जाते हैं जब इमरान खान साहब का नाम इजाज़त दीजिएगा सर।